को एक बात अर्ज़ करना चाहूँगा आखिर पे कि हमारा जो फोकस है सिर्फ गोजरी ज़बान पे है और उसके साथ साथ बाकी ज़बानों पे भी ज़रूर है। ऐसा नहीं है कि हम बाकी ज़बानों को जो है पसे पुश डाल रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन हमारा फोकस जो है गोजरी ज़बान पे है और उस गोजरी ज़बान पे काम करने के लिए हम हर वक्त तैयार हैं और हर वक्त करते रहेंगे। और इसमें जो है एक हमारी बाज़ाब्ता एक टीम है, आवाज़ गुज्जर रूदाद कौम। उसमें जो है हमारे शौकत नसीम साहब हैं, शबीर अहमद पसवाल साहब हैं, और इसी तरह से मैं आपको बताता चलूँ कि मुश्ताक खालिद चौधरी साहब हैं, इश्तियाक मिसबा साहब हैं, और इसी तरह से मियाँ मोहम्मद यूसुफ साहब हैं, और इसमें शाजिया चौधरी जी हैं, कुलसूम चौधरी जी हैं, और इसमें बहुत सारे हम ऐसे नौजवान हैं कि जो हम अपनी गोजरी ज़बान को आगे लेकर के जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला मज़ीद इस पे जो है हम जितनी कोशिश हो हम इंशाअल्लाह ताला करेंगे और अपनी ज़बान को आगे लेकर के जाएंगे। वालेकुम दोस्तों, मेरी मुलाकात आज एक ऐसी शख्सियत से हो गई है जिनको मैंने अक्सर बेशतर यहाँ पे सोशल मीडिया पे देखा है, और इनका मैंने कंटेंट भी देखा है और इनको मैं बहुत टाइम से फॉलो। मैं इनसे पहले इनकी इंट्रोडक्शन पूछ लेता हूँ। तो इनका पहले एक शुक्रिया अदा करना चाहिए मुझे कि इन्होंने मुझे अपना कीमती टाइम दिया है इस वक्त थोड़ी बातचीत करने के लिए। तो पहले आप अपना नाम बता दीजिए और अपनी इंट्रोडक्शन। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो है आप इतना प्यार करते हो हमसे। तो मेरा जो है तारुफ इस तरह से है, मेरा नाम मुज़फ़्फ़र मुर्तज़ा अवान है और मैं सतरीना कंगन का रहने वाला हूँ, और ये जो है मेरा मुख्तसर सा जो है तारुफ है। अच्छा, मिस्टर मुज़फ़्फ़र मुर्तज़ा अवान, आप सतरन से हैं। जी जी। तो मुज़फ़्फ़र साहब, आप मुझे एक बात बोलिए कि आप अक्सर ही बेशतर ये कंटेंट और कुछ वीडियोस अपलोड करते रहते हैं सोशल मीडिया पर। ज़्यादातर मैंने आपके फेसबुक पर भी आपकी वीडियोस देखे हैं और यूट्यूब पर भी रिसेंटली आपने अपलोड किए हैं कुछ वीडियोस। तो आप इनके बारे में क्या कहना चाहेंगे, मतलब आप इस फील्ड में कैसे आ गए? असल में बुनियादी बात यह है कि मुझे बचपन में जो है इन चीज़ों का जो है बहुत शौक़ रहता था, और ज़ाहिर है कि उस वक़्त ये सोशल मीडिया का दौर नहीं था। तो ये रिसेंटली ही जो है ये चीज़ें शुरू हुई हैं, और इसी असना में जो है एक पेज है आवाज़ गुज्जर के नाम से, और उसके साथ जो है मेरा ताल्लुक़ पैदा हुआ, और उसमें जो है हम बहुत सारे जो है एक टीम है हमारी, हम काम करते हैं उसमें, और उसी सिलसिले को जो है हम आगे लेकर के जा रहे हैं इंशाअल्लाह। अच्छा मुज़फ़्फ़र साहब, आप मुझे बोलिए एक चीज़ की, मतलब मैंने तो आपका कंटेंट देखा, आप मतलब कैसा कंटेंट और कौन सा कंटेंट अपलोड करते रहते हैं। आप तो अक्सर बेशतर मुख्तलिफ कंटेंट अपलोड करते हो, मतलब आप कहीं जगह जाते हो और अगर आपको वो जगह पसंद आ गई या उस जगह को एनालाइज किया आपने, तो आप उसी वक्त वो कंटेंट उठा के डाल देते हो सोशल मीडिया पर। आप मुझे बोलिए कि मतलब आपको ज़्यादातर यही कंटेंट क्यों डालते हो आप? फॉर एग्ज़ाम्पल, आप अगर किसी जगह गए तो आपने उस जगह को सोचा तो वही डाल दिया आपने, मतलब कोई न्यूज़ आइटम या कंटिन्यू न्यूज़ अपलोड या टाइम बेस्ड न्यूज़ अपडेट क्यों नहीं देते हो? असल में बुनियादी बात यह है कि हम में से कुछ वक्त निकाल करके फिर जो है हम इसको सोशल मीडिया को देते हैं, और इसमें ज़्यादातर जो वक्त हमारा है वो हम एक अखबार है गोजरी अखबार रूदाद कौम के नाम से, तो उसकी भी हम खिदमत करते हैं। तो ज़ाहिर है उसमें कॉलम वगैरह जो हैं इस तरह की जो हम लिख देते हैं और वो जो है आवाम तक पहुंचाते हैं। तो इस मामले में मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि मैं भी एक पहाड़ी बंदा हूँ, और जो भी ये हमारी कौम है, पहाड़ी है चाहे गोजर है, उनको आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि आपका जो कंटेंट होता है आपको हमेशा सोसाइटी की सिचुएशन के रिलेटेड आप डालते हो। और इस मामले में भी आपका एक शुक्रिया अदा करना चाहूँ कि आप हमारी सोसाइटी की एक हौसला अफजाई दे रहे हो, और आपका जो कंटेंट है इसमें इसको देखने वाले जो हैं, जो मैं एक मैं बात बोलूँगा, जो किस्मत वाले हैं जो आप ये कंटेंट देखते हैं, और उनको एक बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिलती है किस जगह पे इंसान को कैसे रहना चाहिए। तो इस मामले में आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि मतलब आप सिर्फ यही आपको कैसे ख्याल आ गया कि आप हम गोजरी लैंग्वेज यूज़ करके आप ये कंटेंट अपलोड करोगे? हाँ, देखिए जी, बात ऐसी है कि आपने भी देखा होगा, इस चीज़ को जो है नोट किया होगा कि जैसे बाकी ज़बानें जो हैं, जैसे हमारी यहाँ पे कश्मीरी ज़बान है या इसी तरह से उर्दू ज़बान है, वो तो एक आलमी ज़बान है, तो उन पे जो है लोगों ने बहुत सारा काम किया है, और वो जो है उनकी मेहनत फिर रंग लाई है, और वो ज़बानें जो हैं आज बैनुल-अक़वामी सतह पे भी बोली जाती हैं।
اور اسی طرح سے پھر مطلب ہمارے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے گوجری کے اوپر بھی بہت سارا کام کیا ہے اور وہ جو ہے آگے بڑھ رہا ہے انشاءاللہ تعالی، اور میرا فوکس جو ہے وہ بھی گوجری زبان پہ ہی ہے، تو جتنا ہو سکا کہ ہم گوجری زبان کو ہی انشاءاللہ تعالی آگے لے کر کے جائیں گے۔ جی مولوی صاحب، اچھا آپ مجھے بولیے کہ یہ جو کنٹینٹ آپ اپلوڈ کرتے ہو نا، تو اس میں مطلب آپ پہلے سے سوچ کے جاتے ہو کسی سچویشن پہ یا کسی انسیڈنٹل سچویشن پہ یا جہاں کہیں یہ مسئلے ہوتے ہیں، یا آپ کو مطلب والنٹیرلی آپ کے سامنے یہ چیزیں آ جاتی ہیں اور وہی کنٹینٹ آپ اٹھا کے ڈال دیتے ہو؟ یہ اصل میں انسان کی نیت پہ دار مدار ہے۔ دیکھیے جی، میری نیت یہ ہے کہ مجھے گوجری زبان کے لیے کام کرنا ہے، اور میں پھر جہاں پہ بھی ہوں، جس حالات میں بھی ہوں، اور اپنی زبان کی جو ہے خدمت کر ہی لیتا ہوں کسی نہ کسی بنیاد پہ۔ جی اچھا مولوی صاحب، مجھے بتائیے کہ یہ جو یوٹیوب پر ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں اکثر بیشتر بہت سارے چینلز ہوتے ہیں، تو ان کا مطلب ایک موٹیو ہوتا ہے کہ مطلب یوٹیوب پر ویورشپ کما کے یا سبسکرائبرز کما کے کچھ پیسے کمانا، یا وہ کچھ کوئی بھی مطلب پھر وہ بہت سارا ایسا ولگر کنٹینٹ بھی اپلوڈ کر دیتے ہیں کیونکہ ان کو کیا ہونی چاہیے، ان کی جو آڈینس ہے وہ سیٹسفائی ہونی چاہیے۔ کیا آپ کا بھی یہی موٹیو ہے یوٹیوب پر ویڈیوز ڈالنے کا؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پچھلے 3-4 سال سے میں کام کر رہا ہوں تو ہم نے بھی ضرور جو ہے پیسے کمائے ہوتے، لیکن ہم پیسوں کے لیے یہ کام نہیں کرتے ہیں، بلکہ اپنی زبان کی جو ہے ایک خدمت کرتے ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ مولوی صاحب، آپ کی یہ بات سن کے مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ پیسوں کے لیے کام یہ نہیں کریں، کیونکہ آپ کا جو ایک ہوتا ہے سوسائٹی کے لیے کام کرنا، وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور اس میں بہت کچھ انسان کو برداشت بھی کرنا پڑتا ہے، اور ماشاءاللہ آپ وہ برداشت کر رہے ہو۔ تو ایک لاسٹ سوال میں آپ سے پوچھوں گا مولوی صاحب کہ آپ ماشاءاللہ اتنے گڈ لکنگ آپ دکھ رہے ہو، بہت اچھے دکھ رہے ہو، اور آپ اسلامک طور پہ مطلب وہ ایک جو یونیفارم ہوتی ہے ایک مسلمان کے اوپر وہ آپ پر ہے، جیسے داڑھی یا لمبی ٹوپی لگا کے ہو، تو کیا یہ چیزیں آپ کے لیے بیریکیڈ مت بن رہی ہیں؟ فار ایگزامپل مطلب آپ کا یہ ریلیجس پہ کچھ اثر تو نہیں آ رہا ہے؟ کوئی لوگ آپ کو کچھ کہہ تو نہیں رہے ہیں کہ یہ بندہ اتنا اچھا ہے، اس کو سوشل میڈیا پر نہیں آنا چاہیے، ایسی کچھ باتیں آپ مت؟ نہیں، ایسا بالکل ہرگز نہیں ہے۔ ایک مولوی آپ کو جو ہے ڈاکٹر بھی دکھے گا، ایک مولوی آپ کو انجینئر بھی دکھے گا، ایک مولوی آپ کو ایک استاد بھی دکھے گا، کام میں حائل ہوتا ہے، ایسا بالکل۔ اور ساتھ میں کیونکہ ساتھ میں یہ چیزیں چلانا، یہ دنیاوی کام چلانا، یہ ایک ہوتا ہے ایک جینٹل مین کا کام۔ تو ماشاءاللہ آپ کا ایک بات عرض کرنا چاہوں گا آخر پہ کہ ہمارا جو فوکس ہے صرف گوجری زبان پہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی زبانوں پہ بھی ضرور ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم باقی زبانوں کو جو ہے پسے پش ڈال رہے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، لیکن ہمارا فوکس جو ہے گوجری زبان پہ ہے، اور اس گوجری زبان پہ کام کرنے کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں اور ہر وقت کرتے رہیں گے۔ اور اس میں جو ہے ایک ہماری باضابطہ ایک ٹیم ہے، آواز گجر روداد قوم، اس میں جو ہے ہمارے شوکت نسیم صاحب ہیں، شبیر احمد پسوال صاحب ہیں، اور اسی طرح سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مشتاق خالد چودھری صاحب ہیں، اشتیاق مصباح صاحب ہیں، اور اسی طرح سے میاں محمد یوسف صاحب ہیں، اور اس میں شازیہ چودھری جی ہیں، کلثوم چودھری جی ہیں، اور اس میں بہت سارے ہم ایسے نوجوان ہیں کہ جو ہم اپنی گوجری زبان کو آگے لے کر کے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی مزید اس پہ جو ہم جتنی کوشش ہو ہم انشاءاللہ تعالی کریں گے اور اپنی زبان کو آگے لے کر کے جائیں گے۔ میں ارشاد قریشی ہوں، میں جرنلسٹ ہوں، اور میری قسمت سے میری ملاقات آج مولوی صاحب سے ہو گئی، اور میں نے ان سے اپنے جو آج تک کے سوالات میں نے اپنے دل میں چھپا کے رکھے تھے وہ میں نے آج ان کو بول دیا، اور ان کے بہت اچھے جواب دیے ہیں انہوں نے مجھے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ جو دیکھنے والے ہیں وہ بھی ان سوالوں کا ان کی جو باتیں ہیں یا ان کا جو کنٹینٹ ہے جو یوٹیوب پر اور فیس بک پر اپلوڈ ہو بہت اچھا لگے گا۔ تو بنے رہیے ہمارے ساتھ۔ خدا حافظ۔